Assalamu alaikum dear students. Our today's topic is caste and politics. कास्ट क्या रोल प्ले कर सकते हैं पॉलिटिक्स में, कास्ट और पॉलिटिक्स के बीच क्या रिलेशन है, आज ये हम समझने की कोशिश करेंगे। क्योंकि जेंडर के बेसिस पे डिफरेंसेस हर जगह देखने को मिलती है, रिलीजन के बेसिस पे डिफरेंसेस जो हैं वो हर कंट्री में हम देख सकते हैं, लेकिन कास्ट बेसिस डिफरेंसेस, कास्ट के बेसिस पे डिफरेंसेस या डिवीजन जो सोसाइटी में पाया जाता है वो सिर्फ इंडिया में हम देख सकते हैं। सोशल डिविजन्स ऑन द लाइन्स ऑफ कास्ट इज यूनिक एंड स्पेसिफिक टू इंडिया। एंड ये जो कास्ट सिस्टम जो है, द कास्ट सिस्टम ऑफ द प्रेजेंट हैज इवॉल्व्ड फ्रॉम द वर्ना सिस्टम which was based on occupations and on the principle that an occupation passed from one generation to another. तो इनिशियली क्या होता था, इनिशियली पहले जब हम देखते हैं लोगों की कास्ट उनके ऑक्यूपेशन के हिसाब से डिफाइन होती थी, जो जैसा काम करेगा उसकी वैसी कास्ट होगी, और ये कास्ट ऑक्यूपेशन के हिसाब से चेंज भी होता था। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम, वक्त गुजरने के साथ साथ हम देखते हैं ये सिस्टम बहुत ही रिजिड हो गया, और अब कास्ट लोगों के ऑक्यूपेशन से नहीं बल्कि बाय बर्थ देखी जाने लगी। मिसाल हम देखते हैं ब्राह्मण के घर कोई पैदा हुआ तो वो ब्राह्मण कहलाता है, और शूद्र के घर कोई पैदा हुआ तो वो शूद्र कहलाता है। और ये कास्ट सिस्टम जो है, कास्ट कैन टेक वेरियस फॉर्म्स इन पॉलिटिक्स। Most of the political leaders or most of the political parties, rather I should say, keep the caste calculations in mind while fielding a candidate from a particular constituency. इलेक्शन लड़ने से पहले किसी भी कॉन्स्टिट्यूंसी में कास्ट कंपोजिशन देखी जाती है। जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो वो किसी भी कॉन्स्टिट्यूंसी में पहले कास्ट कंपोजिशन को देखते हैं कि किस कॉन्स्टिट्यूंसी में किस कास्ट के जो वोटर्स हैं वो ज़्यादा है, और कास्ट कंपोजिशन को जहन में रखते हुए उसी जिस कास्ट के वोटर्स कॉन्स्टिट्यूंसी में ज़्यादा होते हैं उसी कास्ट के कैंडिडेट को इलेक्शन में खड़ा किया जाता है ताकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिले। एक ये सेकंड जो है, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, each caste group is trying to get a bigger pie of the political power by asserting its identity in various ways. जो पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, पॉलिटिकल पार्टीज appeals the caste sentiments to muster support. पॉलिटिकल पार्टीज जो है कास्ट सेंटिमेंट्स को अपील करके वोट लेने की कोशिश करते हैं, वोट हासिल करते हैं कास्ट सेंटिमेंट्स को अपील करके। मिसाल अगर हम राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान में ज़्यादा लोग जो हैं, ज़्यादा वोटर्स जो वो राजपूत कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, और वहाँ पे जो पॉलिटिकल पार्टी वो महाराणा प्रताप का नाम पॉलिटिक्स का जोड़ते हैं, और महाराणा प्रताप के नाम से वो वोट हासिल करते हैं, उसके नाम की पॉलिटिक्स होती है। उसी तरह महाराष्ट्र में हम शिवाजी के नाम पे वोट हासिल किए जाते हैं, शिवाजी के नाम पे पॉलिटिक्स होती है। इसके साथ साथ हम देखते हैं जो हिंदुस्तान में हम जो देखते हैं, हिंदुस्तान यहाँ पे है 1 पर्सन 1 वोट। यहाँ पे सिस्टम है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, मीन्स कोई भी 18 है, 18 प्लस जो है हिंदुस्तान में जिसकी एज 18 से ज़्यादा है, किसी भी कास्ट का हो, किसी भी सेक्स का हो, उसको वोट देने का हक है। एंड 1 पर्सन 1 वोट, इसको पॉलिटिकल इक्वालिटी हम कहते हैं। 1 पर्सन 1 वोट कंपेयर द पॉलिटिकल पार्टीज और लीडर्स टू मास्टर पॉलिटिकल सपोर्ट of castes which were earlier treated as inferior or low. क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज कास्ट कंपोजिशन को जहन में रखते हैं तभी कैंडिडेट्स को इलेक्शन में खड़ा करते हैं, कास्ट सेंटिमेंट्स को अपील करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ पॉलिटिकल पार्टीज वो ये जानते हैं कि एक ही कास्ट के सपोर्ट पे इलेक्शन नहीं जीता जाता, इसलिए वो जो इन्फीरियर और जो लो कास्ट जो होते हैं
وہ ان کی طرف بھی جو ان کو بھی اسپیشل اٹینشن وہ دیتے ہیں ان کے ووٹس حاصل کرنے کے لیے. تو ڈیفینیٹلی ہم کہہ سکتے ہیں جو یہ کاسٹ جو ہے ہندوستان میں ایک اہم رول پلے کر سکتی ہے پالیٹکس میں. لیکن کاسٹ alone کین ناٹ ڈٹرمائن الیکشن ریزلٹس ان انڈیا. کاسٹ ایک اہم رول پلے کر سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. پالیٹکس میں اس کا ایک اہم رول ہے، ایک ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہے. لیکن کاسٹ جو ہے alone cannot determine election results in India، جس کی بہت سارے وجوہات ہیں. بیکاز no parliamentary constituency has clear majority of one single caste. ہندوستان میں کوئی بھی ایسی پارلیمنٹری کانسٹیٹیوئنسی نہیں ہے جس میں صرف ایک کاسٹ کے لوگ ہوں یا میجارٹی میں ہو. اور الیکشن جیتنے کے لیے جو سپورٹ ہیں وہ سبھی کاسٹوں کی جو سپورٹ ہیں وہ ضروری ہے. اور دوسری بات، نو پارٹی ون آل دا ووٹس آف اے پرٹیکولر کاسٹ. تو کوئی بھی پارٹی اگر جو ہیں وہ ایک ہی کاسٹ کے سارے ووٹس حاصل نہیں کر سکتی، اگرچہ انہوں نے اسی کاسٹ کا کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا بھی کیا ہو. کیونکہ ہندوستان میں بہت سے ایسے بھی لوگ ہیں جو کاسٹ سینٹیمنٹ سے اوپر اپنے پولیٹیکل سینٹیمنٹس کو رکھتے ہیں، جن کے آئیڈیاز، جن کی تھنکنگ جو ہیں اس پارٹی سے تھوڑی ڈفرینٹ ہو. اور یہ بھی ایک ریزن ہے، ڈفرینٹ پارٹیز میں پٹ دا کینڈیڈیٹس فرام دا سیم کاسٹ. تو اگر ایک پارٹی نے جو وہاں پہ سب سے جو میجر کاسٹ کے لوگ کانسٹیٹوئنسی میں ہیں ان میں سے ایک کینڈیڈیٹ کو کھڑا کیا، تو یہ بھی ہے کہ جو پارٹی دوسری پارٹی ہوگی وہ بھی اسی کاسٹ سے کینڈیڈیٹ کو الیکشن میں کھڑا کر سکتی ہے. تو اس طرح جو ووٹس ہیں وہ ڈیوائڈ ہو جاتے ہیں. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو کاسٹ جو ہے alone کین ناٹ ڈٹرمائن دا الیکشن ریزلٹس ان انڈیا. ہاں، ہم اس بات کو بھی اگنور نہیں کر سکتے کیونکہ کاسٹ کا ایک اہم رول ہے. الیکشن جیتنے کے لیے بہت سارے فیکٹرز کی ضرورت ہے. ادر فیکٹرز آلسو میٹرز، جس میں پولیٹیکل پارٹیز کا ایجنڈا کیا ہے، اس کا پروپیگنڈا کیا ہے، پارٹی کی ریپوٹیشن کیا ہے، اور خاص کر جو ہے پارٹی کتنی پاپولر ہے، پاپولرٹی جو لیڈرز کی ہیں پارٹی کی جو پاپولرٹی ہے وہ کتنی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بی جے پی دوسری بار سرکار بنانے میں کامیاب ہو گئی. اس کا صرف جو خاص جو اس کا ریزن ہے وہ ہے جو پی ایم ہمارے ہیں وہ بہت ہی زیادہ پاپولر ہیں لوگوں میں، تو اس پاپولرٹی کی وجہ سے لوگ اس کو ووٹ دیتے ہیں. تو ہاں، ہم اس بات کو اگنور نہیں کر سکتے کہ کاسٹ جو ہے کاسٹ بہت ہی رول پلے کرتے ہیں. اس کا بہت ہی اہم رول ہے انڈین پالیٹکس میں.